बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, इंसानी शख्सियत के बारे में क़ियास आराई करने के लिए लोग मुख्तलिफ तरीके और अंदाज इख्तियार करते हैं, लेकिन इंसानी हाथ किसी भी इंसान की शख्सियत की भरपूर अक्कासी करते हैं और पामिश्त हाथों की लकीरों से किसी भी शख्स की शख्सियत की गहराई में उतर कर उसके राज अफशा कर सकते हैं। इसके अलावा इंसानी अंगूठा भी हैरानकुन हद तक पामिस्ट्री के मुशाहिदात का मरकज रहा है। अंगूठे की तवालत और इस्तकामत बयान करती है कि ऐसा इंसान किन खसूसियात का हामिल है और इसके अंदर कमजोरी कैसे पैदा हो रही है। हत्ता कि अंगूठा मौत का अलार्म भी बजा देता है। अंगूठे का ताल्लुक इंसान के दिमाग से जुड़ा है। इंसान क्या सोचता है, इसकी फितरत कैसी है, इसका वैसे तो इल्म नहीं होता, मगर अंगूठे को पढ़ने वाले काफ़ी हद तक किसी भी इंसान का दिमाग पढ़ लेते हैं। छोटे भद्दे और मोटे अंगूठे वाले अफराद में हैवानी खू मौजूद होती है। वो अपने कामों को हैवानी जोर से हासिल करने की कोशिश करता है और ऐसे अफराद की आदत में तहम्मुल नहीं होता। लंबे और खूबसूरत अंगूठे वाले अफराद अच्छी आदत के हामिल होते हैं और हमेशा जहानत से काम लेते हैं और मुहज़्ज़ब होते हैं। इसके अलावा अंगूठे में तिबी लिहाज से क्या कमालात हैं, आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताएंगे। तो आगे बढ़ने से कबल आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक करें और अगर अभी तक आप हमारे चैनल उर्दू लैब का हिस्सा नहीं बने तो उर्दू लैब को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन ज़रूर दबा दें। दोस्तों, इंसान को अल्लाह ताला ने फरिश्तों पर फजीलत दी है और इसका सबब इल्म बना था। इंसानों को अल्लाह ताला ने इल्म की दौलत और अपनी मार्फत के ख़जाने से मुतारिफ करवाने के लिए वक्तन फ़वक्तन अंबिया अलैहिस्सलाम भेजे, जिनका सिलसिला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ख़त्म हो गया। फल्कियात और नजूम का इल्म सबसे पहले इदरीस अलैहिस्सलाम को अता हुआ और उनकी उम्मत ने इससे काफ़ी फ़ायदा उठाया। फिर जैसे हर नबी की शरीयत, कुतब और तालीमात की शक्ल उस नबी के जाने के बाद मसख हो जाती थी, इसी तरह हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के इंतकाल के बाद भी ऐसी ही सूरत पैदा हो गई। उनकी उम्मत ने आहिस्ता आहिस्ता उन सितारों के खवास की वजह से उनकी परस्तिश शुरू कर दी। खालिक को छोड़कर उसकी मखलूक की पूजा करने लगे और फिर उससे मुख्तलिफ अलूम बने, जिनमें से एक कहानत है। काहिन उस शख्स को कहा जाता है जो आइंदा पेश आने वाले वाक़यात और हवादिस की खबर दे और इल्म गैब व मार्फत व इसरार का दावा करे, और इस पेशे को कहानत कहते हैं। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कबल अरब में कहानत का बड़ा उरूज था। अहले अरब काहिनों की बताई हुई बातों पर एतमाद और भरोसा करते थे। उनमें से बाज़ काहिन ये दावा करते थे कि जो जिन्नात आसमान पर जाते हैं वो वहाँ की बातें हमको बता देते हैं। कहानत की तरह एक चीज़ अराफत भी थी। कुछ लोग बाज़ मखसूस चीज़ों और कुछ अलामात के ज़रिए पोशीदा चीज़ों की खबर देते थे। जैसे रमल जानने वाले की तरह वो ये भी बता देते थे कि चोरी का माल कहाँ मौजूद है या गुमशुदा शख्स किस जगह है, वगैरह वगैरह। ऐसे लोगों को आराफ कहा जाता था। उलमाए कराम कहते हैं कि कहानत, अराफत, रमल, जफर और नजूम का इल्म हराम है, इसीलिए नलूम के जरिए कमाया हुआ माल भी हराम होता है। लेने वाला और देने वाला दोनों गुनहगार होते हैं। हज़रत अम्मी आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि लोगों ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से काहिनों के बारे में पूछा कि इनकी बताई हुई बातों पर एतमाद किया जा सकता है या नहीं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो कुछ नहीं, यानी वो जिन बातों का दावा करते हैं वो बेबुनियाद होती हैं, इसीलिए उनकी बताई हुई बातों पर एतमाद मत करो। लोगों ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बाज़ दफ़ा वो ऐसी बात बताते हैं या ऐसी खबर देते हैं जो सच होती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो बात हक होती है जिसको जिन यानी शैतान उचक लेता है और अपने दोस्त काहिन के कान में डाल देता है। इसलिए इस इल्म के माहिरीन के पास जाना कतई तौर पर हराम है। और पामिस्ट्री के जो हवाला जात आप इस वीडियो में मुलाहिज़ा फरमाएंगे, इससे मुराद अंगूठे की तबी या तिब्बी खसूसियात पर होगी, जिनको अल्लाह ताला ने इस अंगूठे में वदियत की है, और इसमें मज़कूर तमाम पामिस्ट्री की बातों से मुराद उस दौर की अनाटोमी है। सूरत ज़ारियात की आयत नंबर 21 में अल्लाह के इस फरमान पर अमल करते हुए कि वफ़ी अनफुसिकुम अफला तुबसिरून, और ख़ुद तुम्हारे नफ्सों में भी निशानियां हैं, बस क्या तुम गौर से नहीं देखते। चलिए अब अपने मौजू की जानिब बढ़ते हैं। दोस्तों, रसूल ने कहा था कि हाथ इंसानी एज़ा का बादशाह है और ये तमाम जिस्मानी कुव्वतों का अलंबरदार है। लेकिन हम ये समझते हैं कि जिस तरह हाथ तमाम एज़ा का बादशाह है, बिल्कुल इसी तरह अंगूठा पूरे हाथ का सरदार है। एक माहिर दस्ते शनास ने कहा है कि अंगूठा ही किसी फर्द को मुनफरिद करता है। अंगूठे से जबिल्लत भी जाहिर होती है और किसी के ज़हीन और कुंद होने का भी पता चलता है। इसका किरदार कितना मजबूत है, वो लचक रखता है या मगरूर है, क्या उसके फैसलों में इत्तदाल है या वो फैसला करने में घबरा जाता है। इंसान की हाथों की लकीरें चाहे जितनी दिल नशीन हो, अंगूठे की साख्त अच्छी ना हो तो लकीरें कुछ नहीं कर सकती। लंबे, मोटे, सरकटे, चौकोर, नोकदार अंगूठे
اور ان کے پوروں کے سائز سے شخصیت کے چھپے ہوئے گوشے اور انسان کی پیشہ ورانہ خوبیوں کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ انگوٹھے کی اہمیت دور قدیم میں۔ مشرقی اقوام کے قبائلی نظام کا یہ دستور ہے کہ اگر فاتح قبائلی افراد کے سامنے محکوم قبائلی انگوٹھا دکھائیں تو اس قبائلی طور طریق کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ محکوم نے ذہنی طور پر بھی ہتھیار ڈال دیے ہیں، وہ مقابلہ نہ کرے گا اور سر تسلیم خم کرے گا، بلکہ وہ رحم کی درخواست کرنے آیا ہے۔ ماضی میں مشرقی قبائل میں یہ رواج عام تھا کہ فاتح کے سامنے انگوٹھا دکھانے والوں کو معاف کر دیا جاتا تھا۔ اسرائیلی اپنے دشمنوں کے انگوٹھے کاٹ دیا کرتے تھے۔ عیسائی مذہب میں بھی انگوٹھے کو بڑی اہمیت دی جاتی ہے۔ خانہ بدوش لوگ اپنی عزت اور اس کا اظہار انگوٹھا دکھا کر کرتے ہیں، اور انگوٹھا اپنے الفاظ کی صداقت کے ثبوت میں پیش کرتے ہیں۔ یونان میں بڑے پادری کسی فرد پر کلیسا کی رحمت نازل کرتے تھے تو انگوٹھا اور پہلی 2 انگلیاں استعمال کرتے تھے۔ پرانے انگریز کلیسا میں سوئی کا نشان انگوٹھے کی مدد سے بنایا جاتا تھا اور تنبیہ دیتے وقت انگوٹھا ہی استعمال کیا جاتا ہے۔ ہندوستان میں دست شناسی کے کئی طریقے اختیار کیے جاتے ہیں، لیکن انگوٹھے کو ہر طریقے میں بنیادی مقام دیا جاتا ہے اور انگوٹھے سے آغاز کیا جاتا ہے۔ چینی دست شناس بھی دست شناسی کا آغاز انگوٹھے سے کرتے ہیں اور ہاتھ میں اسے اولین اہمیت دیتے ہیں۔ المختصر دست شناسی کے علاوہ بھی انگوٹھے کی انفرادیت اور اہمیت یہ ثابت کرتی ہے کہ انسانی جسم، شخصیت اور کردار میں واقعی انگوٹھے کو اہمیت حاصل ہے۔ میڈیکل میں انگوٹھے کو بہت زیادہ اہمیت حاصل ہے۔ طبی ماہرین کے مطابق بعد از پیدائش بچوں کی طبیعت کو انگوٹھے کی مدد سے جانچا جا سکتا ہے۔ پیدائش سے 7 روز بعد جو بچے اپنا انگوٹھا انگلیوں میں دبا کر رکھتے ہیں وہ جسمانی طور پر کمزور ہوتے ہیں۔ وہ اپنی زندگی میں طاقتور نہیں ہوا کرتے، بلکہ عمر بھر جسمانی کمزوری کا شکار رہتے ہیں۔ اسی طرح جو بچے انگوٹھا ڈھانپ کر رکھتے ہیں وہ ذہنی طور پر ترقی کے حامل نہیں ہوا کرتے۔ انگوٹھا موت کی علامت۔ انگوٹھے میں اگر کچھ تبدیلیاں ہوں، مثلا ایک وقت پر جب ہاتھ پر انگوٹھا اپنی قوت کھو بیٹھتا ہے اور ہتھیلی پر گر جاتا ہے، یہ کس چیز کی علامت ہے؟ اسے لازمی مد نظر رکھیں، کیونکہ یہ انگوٹھا اسی وقت ہتھیلی پر گرتا ہے جب موت قریب آ جاتی ہے اور قوتیں جواب دے دیتی ہیں، دلائل کی طاقت نہیں رہتی۔ اگر انگوٹھے میں لرزش اور نقاہت پیدا ہو رہی ہو تو موت قریب تر نہیں ہوتی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ قوتیں بیماری کی وجہ سے عارضی طور پر جواب دے رہی ہیں، جسم اور دماغ میں دلائل کی قوت باقی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ عارضی علامات آئی ہیں اور ختم ہو جائیں گی اور انسان بچ جائے گا۔ فالج۔ اناٹومی کے ماہرین کے مطابق انگوٹھے کی جڑ میں ایک ایسا پٹھا ہوتا ہے جس کا تعلق سیدھا دماغ سے ہوتا ہے۔ ماہرین طب کے مطابق اعصابی بیماریوں کے ماہر انگوٹھے کا معائنہ کر کے یہ بتا دیتے ہیں کہ مریض کی اعصابی کیفیت کیسی ہے، کیا اسے فالج ہو چکا ہے یا ہونے والا ہے۔ اگر فالج معمولی سا جسم کے کسی حصے پر گرے تو انگوٹھا اس کا مظہر ہوتا ہے۔ پہلے دور میں پیشتر مریض اپنے انگوٹھے کا ٹیسٹ کروا کر فالج کا حملہ ہونے سے بچ جاتے تھے۔ ماہر سرجن انگوٹھے کے سینٹر پر اس کا آپریشن کرتے تھے۔ آپریشن کے دوران یہ معلوم کیا جا سکتا ہے کہ انگوٹھے اس سے متاثر ہو رہے ہیں۔ اگر آپریشن کامیاب ہو جائے تو وہ مریض فالج کے حملہ سے بچ جاتا ہے۔ اب آپ کو بتاتے ہیں انگوٹھے کے چند طبی فوائد۔ اگر کسی کے گلے میں درد ہو، آواز بیٹھی ہوئی ہو یا ٹانسلز ہوں اور آپریشن لازمی ہو تو آپریشن سے پہلے ایک دفعہ اس ٹوٹکے کو ضرور آزمائیں۔ جس شخص کو یہ مسئلہ ہو اسے چاہیے کہ وہ انگوٹھے کی مالش زیتون کے تیل کے ساتھ کرے۔ اگر کلنجی کا تیل مل جائے تو زیادہ بہتر ہے، اور اتنی زیادہ مالش کرے کہ اس کا ایک حصہ دوسرے ہاتھ کو برداشت نہ کر سکے، اور خوب مالش کرنے کے بعد اس پر گرم پٹی باندھ دے۔ اگر گرم پٹی میسر نہ ہو تو سرجیکل ٹیپ لے کر اس کے ساتھ کلنجی کے چند دانے چپکا لیں۔ اب یہی ٹیپ اس انگوٹھے پر باندھ لیں۔ یاد رہے کہ مالش خوب کرنی ہے۔ انسان کے گلے کے اوپر کا جو حصہ ہے انگوٹھا اس کی صحت کے لیے ضامن ہے، اور یہ انسان کا مین حصہ ہے، کیونکہ کوئی شخص کسی بھی حصے یا عضو کے کٹنے پر زندہ رہ سکتا ہے لیکن گلا یا سر کٹنے پر زندہ نہیں رہ سکتا۔ انسان کے اوپر کا حصہ جس میں آنکھیں، ناک، کان اور گلا وغیرہ شامل ہیں، ان کے لیے انگوٹھے کی مالش اس حصے کے لیے طلسماتی اثر رکھتی ہے۔ اس لیے اگر کوئی روزانہ تھوڑا وقت اگر انگوٹھے کو دے دے تو یہ اس کو کئی بیماریوں سے محفوظ رکھتا ہے۔ ایک آزمودہ عمل ہے کہ چھوٹے بچوں کی اگر روزانہ انگوٹھے کی مالش کی جائے تو ان کا قد حیرت انگیز طور پر بڑا اور متوازن ہو جاتا ہے۔ یہ مالش 16 سال تک جاری رکھی جائے۔ 16 سال کے بعد قد بڑھنے کے چانسز کم ہو جاتے ہیں۔